व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज जिस चीज़ पे मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये बड़ा अच्छा हर्ब है एक। इसको हम यहाँ पाकिस्तान में सुहांजना और हमारी सराइकी बेल्ट में इसको सुहांजना के नाम से याद करते हैं, जबकि इसको पठवार के इलाके में और पंजाब के बाद दीगर इलाकों में इसको सुहाना कहते हैं और इंग्लिश में नाजरीन इसको मोरिंगा के नाम से याद करते हैं। दुनिया में व्यूअर्स इस पे बहुत ज़्यादा तहकीक हो चुकी है कि ये जो पौधा है, इसकी पत्तियाँ और इसकी जो फलियाँ लगती हैं वो और इसके जो फूल हैं वो हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और दुनिया सारी में इसको फूड सप्लीमेंट के तौर पे लिया जा रहा है। और नाजरीन, यहाँ तक कि अक़वाम मुत्तहिदा ने अफ्रीका के वो ममालिक जहाँ पे ग़िज़ा की किल्लत है उसमें लोगों को यहाँ तक कहा है कि अपने बैक यार्ड में जो अपने सहनों में इसका एक एक पौधा लगाएं और इसकी पत्तियों को अगर ख़ुराक की कमी हो तो उसको ख़ुराक के तौर पे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बारे में नाजरीन एक बहुत ही अच्छी बात ये है कि इसके बारे में ये कहा जाता है कि इसमें गाजर से ज़्यादा विटामिन ए, बादाम से ज़्यादा विटामिन ई और दूध से ज़्यादा कैल्शियम पाई जाती है। इसके अलावा इसमें बेशुमार मिनरल्स, विटामिन्स और जो इसमें शामिल हैं जो इंसानी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा और बढ़िया माने जाते हैं। व्यूअर्स, इसमें जहाँ तक इस पौधे की पहचान है, इस पे मैं थोड़ा सा ज़रूर बोलना चाहूँगा क्योंकि मुझे ख़ुद इसका इल्म नहीं था। मुझे यूट्यूब की मुख्तलिफ़ वीडियोस से ही पता चला कि ये जो पौधा है इसकी इफ़ादियत क्या है। तो मैं नाजरीन इसकी सर्च करने निकल पड़ा यहाँ पाकिस्तान में। तो मुझे फिर बाद में बहुत सर्च के बाद ये पता चला कि ये पाकिस्तान में पौधा जो है बड़ी वाफर मिकदार में ख़ुद रो तो उगता है। अल्लाह ताला की ये बड़ी नेमत है। मुझे आखिरकार में इसको मैं यहाँ पठवार में मैंने इसको सर्च किया तो जो इस एरिए में इसको सुहाने का पौधा कहते हैं। सुहाना ये नाजरीन ये जंगलों में कहीं कुछ लोगों ने घरों में भी लगाए हुए हैं, लेकिन ये है कि अक्सर जंगलों में ये खुद रहो पौधा होता है। इसकी लंबी लंबी फलियां होती हैं और इसके जो पत्ते हैं ये तकरीबन इस तरह, जो मेरा कैमरा आपको मसलसल दिखा रहा है, इस तरह के इसके पत्तियां होती हैं। ये चीज़ होती है। ये जो नादरीन ये जो दरेक का पौधा होता है तकरीबन ये उससे मिलता जुलता होता है। सिर्फ फ़र्क ये है कि दरेक के जो पौधा है इसमें ये जो पत्तियां हैं आगे से नोकदार होती हैं, इसकी पत्तियां आगे से गोल होती हैं, उसी तरह नरमो मुलायम होती हैं। जो बकरियां जानवर भी इसको बड़े शौक़ से खाते हैं। तो इसमें जानवरों के चारे के तौर पे भी इसको इस्तेमाल करते हैं। इसके बारे में ये है कि अगर दूध देने वाली गायें या भैंसों को ये खिलाया जाए तो दूध की पैदावार में बहुत इजाफा हो जाता है। अब इसके नाजरीन इसकी एक वीडियो में इंशाल्लाह इस पे बनाऊंगा कि इसको ग्रो कैसे करते हैं, इसको काश्त कैसे करते हैं। उसके भी बड़े आसान तरीके हैं। मैंने खुद अभी इसके पौधे चंद एक लगाए हैं, उस पर एक मुकम्मल वीडियो करूंगा। लेकिन आज मैं जो बनाने जा रहा हूँ वो इसमें ये है कि मैं खासी सारी पत्तियाँ कहीं से ये सुहांजना की लेके आया हूँ। यहाँ हमारे महल्ले में एक जो पौधा है ये मुझे मिल गया तो वो मैं रिक्वेस्ट करके कुछ लेके आया हूँ। तो आज मैं इसका पाउडर बनाने के बारे में नाजरीन, इसका इस्तेमाल जो है वो कैसे किया जाता है या इसकी क्या क्या चीज़ कैसे इस्तेमाल की। नाजरीन, इसमें सबसे पहला जो इस्तेमाल है वो ये है कि इसकी पत्तियों को इस तरह जो बड़ी बड़ी होती हैं इनसे आगे टहनियाँ जो हैं वो ख़त्म कर दें और इस तरह जो पत्तियाँ हैं इसको इलादा कर लें। यूँ ये कैमरा आपको दिखा सके, ये मेरे ट्रे में मैंने रखी हैं। इस तरह आप पत्तियाँ कर लें। फिर इन पत्तियों को व्यूअर्स छाँव में इसको 3-4 दिन खुश्क होने दें। गर्मियों में 3-4 दिन में ये खुश्क हो जाती हैं। अगर सर्दियाँ हैं या कोई और मौसम है
या नमी है तो थोड़ा ज़्यादा अरसा रख के इसको छाँव में खुश्क कर रहे हैं। छाँव में नाज़रीन खुश्क करने का ये होता है कि इसके विटामिन और मिनरल्स जो हैं वो ज़ाया नहीं होते। और दूसरा, इसको खुश्क करते हुए ये एहतियात करें कि हर रोज़ इसको थोड़ा सा उलट पुलट दिया करें ताकि ये इसके पत्तियां जो है वो नीचे से गल ना जाएं, इनको उल्ली या जंग वगैरह जो है जिसको कहते हैं फफूंदी वगैरह वो ना लग जाए। तो व्यूअर जब ये खुश्क हो जाएं तो इन पत्तियों का ग्राइंडर में पाउडर बना लें। इंशाल्लाह इसी वीडियो का जो सेकंड मरला होगा, जब ये पत्तियां खुश्क हो जाएंगी तो मैं इसका ग्राइंडर में पाउडर बनाऊंगा, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो इसको नाजरीन इसका ग्राइंडर में पाउडर बना के वो रख लें और रोज़ाना तकरीबन 1 चम्मच जो खाने वाला है, आधी चम्मच से भी शुरू करें। अगर आपको इससे कोई किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं होता, आप इजीली डाइजेस्ट कर सकते हैं, तो ग्रेजुअली इसको 1 चम्मच रोज़ाना तक बढ़ा लें इसकी मिकदार। आप देखेंगे कि इसके इस्तेमाल से आपको जोड़ों का दर्द, कब्ज़ की शिकायत जिन बहन भाइयों को रहती है वो रफ़ा हो जाएगी। जोड़ों के दर्द के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। बुज़ुर्ग इसको बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको बेशुमार फ़ायदा है। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर है उनके लिए बहुत अच्छा है। बच्चों के लिए उनको भी आप थोड़ी मिकदार में दे सकते हैं लेकिन इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये इसको इंसानी ग्रोथ के लिए बड़ा अच्छा समझा जाता है, बच्चों की बढ़ोतरी के लिए। और क्योंकि इसमें बेशुमार कैल्शियम, विटामिन ए, विटामिन ई ये बहुत बड़ी मिकदार में पाए जाते हैं। और इसके अलावा भी व्यूअर्स इस पे बड़ी तहकीक हो चुकी है, इस पे इसके जो है बेशुमार हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसको कब्ज़ कुशा भी माना जाता है। जिन बहन भाइयों को कब्ज़ की शिकायत रहती है उनके लिए भी बहुत अच्छा है। स्किन के लिए नाजरीन, जिनको स्किन की मुख्तलिफ एलर्जीज़ होती हैं, स्किन प्रॉब्लम्स होते हैं, उसके लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। इसके अलावा व्यूअर्स इसको जो ब्रेन हेल्थ है यानी दिमागी जो है सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि विटामिन ई की बड़ी मिकदार है जो, और जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कैल्शियम की बहुत बड़ी मिकदार है, तो ज़ाहिर है हड्डियों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। एक तो व्यूअर्स इसका ये तरीका है कि इसका जो पाउडर है वो बना लें, पत्तियों को छाँव में खुश्क कर लें, उसका जो चॉपर है उसमें इसके ग्राइंडर या चॉपर में इसको पाउडर बना के महफूज कर लें, खुश्क किसी शीशे की बोतल में डाल लें और रोज़ाना 1 खाने का चम्मच, और बच्चों को अगर इस्तेमाल कराना है तो थोड़ी मिकदार कम कर दें और इस्तेमाल करवाएं। इसके अलावा व्यूअर्स इसके जो फूल होते हैं उनकी भी लोग चाय के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। इसकी जो फलियां हैं उनको सब्ज़ी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। हमारे यहाँ सराइकी बेल्ट में तो ये एक आम सब्ज़ी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। लोग इसको ख़ासकर गोश्त और ये जो फलियां हैं इसको मिक्स करके बड़ी आला डिश बनाते हैं। और इसके अलावा व्यूअर्स इसमें जो इस फल की जो इस दरख्त की हर चीज़ जो है वो बहुत फ़ायदेमंद है। इसको ज़रूर इस्तेमाल किया करें। अभी इसका मरला 2 में जो है उसमें मैं बनाऊंगा, जब ये पत्तियां खुश्क हो जाएंगी तो इंशाल्लाह उसका पाउडर बनाएंगे, उसको महफूज करने का तरीका भी आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो के दूसरे मरले में नाज़रीन पहुंच गए हैं। तो इसमें आज 4-5 दिन गुज़र गए हैं। ये जो पत्तियां मुरंगा की जो थी ये आपको देख रहे होंगे, ये बिल्कुल व्यूअर्स ड्राई हो गई हैं और अब ये टाइम है कि इनको जो है पाउडर फॉर्म में मिक्स जो है बारीक पीस लिया जाए। सो व्यूअर्स इसको मैंने साए में बिल्कुल खुश्क किया है और ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ड्राई हो गई हैं और बड़ी अच्छी उसमें हैं। तो इसका व्यूअर्स अभी हम जो है पाउडर बनाएंगे। इसका तरीका व्यूअर्स ये होगा कि ये जो ग्राइंडर या चॉपर है इसमें इसको अच्छी तरह को भर लेते हैं। तो फिर इसको पाउडर फॉर्म में ले आते हैं। व्यूअर्स ये तो इसके अलावा व्यूअर्स इसके आखिरी मरले में जो है आज इसकी जो खुराक है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि ये खुराक जो है ये कितनी लेनी चाहिए, बच्चों को कितनी लेनी चाहिए, बड़ों को कितनी लेनी चाहिए।
اور اس کے چند ایک فوائد جو کچھ تو میں نے ویڈیو کے شروع میں ویورز بیان کیے تھے اور کچھ جو ہے اس کے آخر پہ اس کو بیان کریں گے۔ تو ابھی جو مرحلہ ہے وہ اس کا پاؤڈر بنانے کا ہے۔ تو اس طرح کر کے اس کو مکس فٹ کر دیا اور یہ اب اس کو اب دیکھتے ہیں اس کی کیا پوزیشن ہے۔ تاکہ اس سائڈوں میں جو ہے وہ جار کے اندر چلا جائے۔ اس میں بھی ابھی اچھا پاؤڈر فارم میں یہ آ گیا ہے۔ تو اس کو میں ایک پلیٹ ہے اس میں ڈال دیتا ہوں۔ کہ یہ پاؤڈر فارم میں ابھی یہ اس طرح ہمارے پاس آ گیا ہے۔ اس کو بعض ناظرین اس میں آخر پہ یہ بھی کرتے ہیں کہ اگر کوئی تھوڑے بہت بڑے رہ گئی ہیں چیزیں یا اس کے پتیاں تو ان کو چھان لیتے ہیں تاکہ یہ اس کو خوراک لینے میں اس کی آسانی ہو۔ ویورز اس طرح کر کے اس کا جو پاؤڈر ہے یہ ہم نے تیار کر لیا ہے۔ اور اس کی رہ گئی کہ خوراک کتنی ہونی چاہیے۔ ناظرین یہ جو مرنگا ہے یہ بیسیکلی انسانی گروتھ کے لیے بہت ہی اچھی چیز مانی جاتی ہے، کیونکہ اس میں جو انسانی جسم کی بڑھوتری کے لیے جو امینو ایسڈز کی ضرورت ہوتی ہے وہ 12-14 ہوتے ہیں۔ اس میں سے جو 8 اسینشل ایسڈز ہیں، امینو ایسڈز ہیں، وہ سارے کے سارے اس میں موجود ہوتے ہیں۔ لہٰذا یہ آپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، بڑوں کو تو لازمی لینی چاہیے۔ بچوں کی گروتھ کے لیے، قد بڑھنے کے لیے، ویسے جسمانی ہڈیوں کے لیے، ہر چیز کی جو گروتھ ہے ناظرین اس کے لیے یہ بہت ہی اچھی چیز ہے۔ جہاں تک اس کی خوراک کا تعلق ہے، یہ جو چھوٹے بچے ہوں جو 5 سے 8 سال یا 9 سال تک کے ہوں تو اس کو یہ جو کھانے والی چمچ ہے ویورز اس کا 1/4 جو ہے تقریباً اتنی جو ہے یہ کیمرہ آپ کو دکھا سکے تو اتنی خوراک دینی چاہیے 1/4۔ اور اگر بچے جو ہیں وہ تھوڑے سے بڑے ہیں یعنی 9 سے 12 یا 14 سال تک کے ہیں تو اس کو تقریباً 1/3 جو ہے یہ اس طرح چمچ کا 1/3 جو ہے یہ دینا چاہیے۔ اور جو آگے 15 سال سے پھر آن ورڈ جو بھی ایج کے ہوں تو یہ خوراک شروع کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آدھی چمچ جو ہے یہ شروع کیا کریں، تقریباً اتنی جو ہے آدھی چمچ یہ لیں اور اس کے روزانہ ایک دفعہ کافی ہوتی ہے۔ یہ آپ کی دن بھر کی جو خوراک ہے اس میں سے جو ضروریات ہے جسم کی اس میں بہت حصہ اس کا کور کرتا ہے۔ تو جہاں تک تعلق ہے ویورز کے اس کو کب لینا چاہیے تو وہ تو آپ کسی ٹائم بھی لے سکتے ہیں۔ بہرحال بہترین طریقہ جو میں اپناتا ہوں وہ تو یہ ہے کہ صبح ناشتے کے بعد یہ آدھی چمچ میں پانی کے ساتھ جو ہے اس کو لے لیتا ہوں، اور دن بھر جو ہے اس کے پھر فوائد جو ہیں وہ جسم کو ملتے رہتے ہیں۔ اب بعض لوگوں کو بھی ویسے تو یہ پیٹ کے لیے بہت ہی اچھا ہے، ہاضمے کو بہت اسٹرانگ کرتا ہے اور اس سے جو ہے ہاضمہ وہ بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن بعض لوگوں کو اگر اس کی خوراک جو ہے اس سے پیٹ لوز ہو یا کچھ اس طرح کی شکایت ہو تو ان کو چاہیے کہ وہ ایک دن چھوڑ کے لے لیا کریں یا اس کی خوراک میں تھوڑی سی کمی کر دیں، لیکن وہ ناظرین اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے کیونکہ اس کے فوائد اتنے زیادہ ہیں کہ ان کو اگر مد نظر رکھا جائے تو اس کو بہتر یہ ہے کہ آپ خوراک تھوڑی کم کر دیں یا ایک دن چھوڑ کے لے لیا کریں۔ یہ دونوں طریقے اپنائے جا سکتے ہیں۔ اب رہ گئے کچھ فوائد تو اس کے ویورز میں نے اس ویڈیو کے شروع میں آپ سے بیان کیے ہیں، اس کے علاوہ اس کے کچھ فوائد جو
میری نظر میں بہت ہی عام ہیں، وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ضروری ہے۔ ناظرین، یہ اس کا سب سے بڑا فائدہ مورنگا یا سوہانجنا کا جو ہے، جسے ہم پاکستان میں سرائکی بیلٹ میں سوہانجنا اور یہاں پٹھوار میں سوہانا کہتے ہیں۔ بیکاز اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ امیون سسٹم، یعنی وہ قوت جو کہ بیماریوں کے خلاف جو ہے وہ لڑتی ہے، جسم میں قدرتی طور پہ جو ایک ریزسٹنس ہوتی ہے بیماریوں کے خلاف، اس سسٹم کو، امیون سسٹم کو یہ بہت مضبوط کرتے ہیں، جس کی وجہ سے مختلف قسم کی الرجیز جو ہیں، سیزنل الرجیز ہیں، سکن الرجیز ہیں، اس سے انسان محفوظ رہتا ہے۔ اور جو لوگ اس کا مسلسل استعمال کرتے ہیں وہ جو ہے شوگر کی جو بہت ہی، ناظرین یہ جو بہت ہی ایسی بیماری ہے کہ جو ہر گھر میں گھس گئی ہے، یہاں ہمارے ملک میں، دنیا ساری میں شوگر کی وجہ سے لوگ بہت پریشان ہیں۔ تو ناظرین، شوگر سے یہ بچاتی ہے انسان کو، یعنی اس سے محفوظ رکھتی ہے۔ تو اس کے علاوہ بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھتی ہے۔ جن لوگوں کو بلڈ پریشر کی تکلیف ہے وہ بھی اگر اس کا مستقل استعمال کریں تو وہ اس میں بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو ہے اگر بلڈ پریشر نہیں ہے تو اگر لیتے رہیں تو بلڈ پریشر ہونے نہیں دیتا ویورز، اس کو یہ جو اس کے مختلف اسباب ہیں ان کو ختم کرتا ہے۔ اور دل کے لیے بہت ہی اچھا ہے یہ جو مختلف چکنائیاں جو ہیں وہ خون کی نالیوں میں جمنے نہیں دیتا، اور جس کی وجہ سے جو ہارٹ ہے، دل ہے، وہ بہت ہیلدی رہتا ہے۔ اور دل ہیلدی رہنے کی ایک اور وجہ بھی اس کی یہ ہے کہ یہ مصفہ خون ہوتا ہے، خون کو ناظرین بالکل نیٹ کلین رکھتا ہے، اس میں کلاٹس نہیں بننے دیتا، اور جس کی وجہ سے جو خون ہے اس کی سرکولیشن بہت اچھی رہتی ہے۔ ویورز، جتنا صاف خون ہوگا، جتنا کلین خون ہوگا، اتنا ہی دل کو پمپ کرنے میں آسانی ہوتی ہے، اس کے لیے زیادہ جو ہے تھک خون یا وہ اس طرح کا جو ہے وہ دل کے لیے بھی ظاہر مسائل بناتا ہے، پھر ہارٹ کے پرابلم اور مختلف ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں۔ اس لحاظ سے بھی ویورز یہ بہت ہی اچھی چیز ہے، کیونکہ دل جو ہے اس سے ہیلدی رہتا ہے۔ اور جو اس کا بہت اچھا فائدہ ہے بھی جو میں نے دیکھا ہے کہ معدے کو بہت مضبوط کرتا ہے۔ آپ جو مرضی کھائیں، دن میں اگر ایک خوراک لے لیا کریں تو آپ کا معدہ آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی اچھا کھانا جو ہے وہ ہضم کرتا ہے۔ اور جب یہ ساری چیزیں بھی اور جب ٹھیک ہوتی ہیں تو آپ کے جسم میں ایک پھرتی آتی ہے، وہ جو سستی ہے اور تھکن ہے اس کو بھی یہ دور کرتا ہے۔ یعنی اس کو بہت اچھا مانا جاتا ہے۔ جو لوگ یہ سست رہتے ہیں یا ہمیشہ تھکن کا، کبھی کہتے ہیں ٹانگوں میں درد ہے، کبھی کہتے ہیں جسم میں درد ہے، تو ناظرین یہ جیسے میں پہلے بھی ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا کہ یہ جوڑوں کے دردوں کے لیے تو اس کو اکسیر مانا جاتا ہے، اور جسم کے جو باقی مختلف دردیں ہوتی ہیں، سیزنل ہیں، برسات کے موسم میں لوگوں کو ہوتی ہیں، سردیوں کے شروع میں ہوتی ہیں، تو اس طرح کی جو مختلف جسم میں دردیں ہیں ان سے بھی یہ نجات دیتا ہے۔ ناظرین، اس کو میریکل پلانٹ بھی کہتے ہیں۔ اس کو ضرور اپنے سینوں میں اگائیں، کیونکہ یہ جو ایک اور بات آپ کے نالج کے لیے شیئر کرتا جاؤں کہ جتنا فائدہ جو تازی پتیاں ہیں اس پودے کی، ان کو استعمال کرنے میں ہے اپنی خوراک میں، کسی بھی طریقے سے آپ کھانے میں لقمے میں ڈال کے کھا سکتے ہیں، یا اس کی چائے بنا سکتے ہیں، اور اس طرح کسی بھی طریقے سے آپ استعمال کرتے ہیں۔ جو تازی پتیوں میں وٹامنز ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے جو ڈرائی پتیاں ہوتی ہیں اس میں کچھ نہ کچھ وٹامنز ضائع ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا میرا مشورہ یہ ہے کہ اپنے سینوں میں، بیک یارڈ میں اس کا ایک آدھ پودا لگائیں، اور روز تازی پتیاں جو ہے وہ استعمال کیا کریں۔ اس کے فوائد بھی زیادہ ہیں اور صحت کو بہت اچھا رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ویورز اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اب میں جو ہوں کوشش کروں گا کہ یہ جو پاؤڈر بنایا ہے اس کو تھوڑا سا اس میں مزید کوئی اگر موٹی پتیاں رہ گئی ہیں تو ان کو چھان کر کسی شیشے کی بوتل میں، ناظرین اس کو جو محفوظ کرنا ہے وہ کسی شیشے کی بوتل میں اس کو محفوظ کرنا ہے، تو اس کو محفوظ کر دیں گے۔ تو انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک بائے۔